बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 21 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे शहबाज शरीफ ज़मानत केस के हवाले से कि एक ज़मानत जो कि मंजूर होकर मनसूख हुई हो उसके पीछे क्या वजह रही है। और आज जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत भी की। इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी। लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आज इस केस की समाअत की है और इस बेंच के सदर थे अली बाकर नजफी साहब। लीगी रहनुमा भी समाअत के दौरान जो है वो अदालत में मौजूद थे। और राना सनाउल्लाह का किरदार आप जानते हैं कि हर बार उनका किरदार सिर्फ इतना होता है कि वो घूरते रहें, अजीब तरह से घूरें, नए प्रोसिक्यूटर्स को, वकला को, उनको प्रेशराइज करें और फैसला जो है वो अपने हक में लें। केस की समाअत के आगाज़ में ही जो है आज़म नज़ीर तारड़ साहब रोना धोना शुरू कर देते हैं कि हमारे साथ तो बड़ी ज़्यादती हुई है, हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है। मेरे 27 साल तजर्बे में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक अनाउंस शुदा बेल जो है वो मनसूख हो जाए या वो कैंसिल हो जाए। और इस पर मुझे बड़ा दुख भी है, बड़ी शर्मिंदगी भी है और मुझे अदालती निज़ाम पर बड़ा दुख है कि इस किस्म के फ़ैसले जो है वो हमारी अदालतों में होते हैं। इस पर अली बाकर नजफी साहब जो है वो फ़ौरन से रिमार्क्स देते हैं कि इस सारे केस में जनाब गलती ही आपकी अपनी थी कि ऑर्डर की जो मुसद्दिका कॉपी है वो अब तक पहुंची ही नहीं। और आप जो है वो अपने ज़राए से, जिससे भी आपने सुना, नायब कासिद से सुना या किसी से भी सुना, आप जो है वो किसी भी शख्स से सुनकर जो है वो पूरे पाकिस्तान में आपने खबर फैला दी कि ज़मानत जो है वो मंजूर हो गई है और पूरे पाकिस्तान में जो है वो इस ज़मानत पर खुशियां मनाई जा रही हैं। तो जज साहब ने कहा कि इसमें तो सारी गलती ही आपकी है कि अगर आपके पास जो है वो ऑर्डर की मुसद्दिका कॉपी ही नहीं आई तो आप किस तरह से जो है वो उससे पहले ही ये अनाउंस कर सकते हैं कि बेल जो है वो मंजूर हो गई। तारड़ साहब कहते हैं कि आज तक जो है वो ऐसा हुआ नहीं है कि औरली अगर कोई फैसला सुना हो और बाद में जो है वो उसमें कोई मसला हुआ हो। तो ये तारड़ साहब के रिमार्क्स थे जिस पर जज साहब कहते हैं कि अच्छा चलें ये सारी बातें ख़त्म करें, आप दलाइल देना शुरू करें, हम जो है वो आपके दलाइल सुनकर मेरिट पर जो है वो इस केस को देखेंगे। जिस पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब को जो है वो काफ़ी मिर्चें लग जाती हैं और वो जज साहब को कहते हैं कि आप तो रेफरी जज हैं, केस तो मुकम्मल है, आप दोनों जजेस का जो है वो फैसला पढ़ें और उस केस का फैसला सुनाएं। आपको मालूम है कि हम इस पर जो है वो पहले भी बड़ा तफसीली व्लॉग कर चुके हैं कि किस तरह से जो है वो शहबाज शरीफ के जो मेन जज थे उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और रेफरी जज का मकसद ही यही होता है कि उसने या तो बेल करवानी है, बेल मंजूर करनी है या जो भी छोटे लेवल के केसेस होते हैं वो उसने सुनने होते हैं, वो केस को नए सिरे से नहीं देखता। इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहती थी नून लीग, लेकिन अली बाकर नजफी साहब ने जो है वो आज आज़म नज़ीर तारड़ साहब को लाजवाब कर दिया। और उन्होंने जो है वो रिमार्क्स दिए कि हम पूरा केस जो है वो फैक्ट्स बेस पर सुनेंगे और फैक्ट्स बेस पर सुने बगैर हम फैसला नहीं सुना सकते। हम पहले इस केस के जो है वो फैक्ट्स देखेंगे, शवाहिद हमारे सामने रखे जाएंगे, फिर ही हम कोई फैसला दे सकते हैं, फिर ही हम किसी नतीजे पर पहुंचेंगे। हमें चीफ जस्टिस जो है लाहौर, चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट, उनकी जानिब से हुक्म जारी हुआ है कि हम इस पूरे केस को असर नो सुने। तो पहले तो ये जो नून लीग की ये गेम थी या वो ये इसका फ़ायदा उठाना चाहते थे कि रेफरी जज से जो है वो फटाफट अपनी जो ज़मानत है वो मंजूर करवा लेंगे, तो वो उसमें बुरी तरह से नाकाम हो गए। रेफरी जज साहब ने खुद कह दिया कि हमें जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से हुक्म जारी हुआ है कि पूरा केस जो है वो असर नो अब हमने देखना है। तो पहली बात तो ये कि ये केस जो है वो अब लटकता जा रहा है। अली बाकर नकवी साहब कहते हैं कि आप दलाइल दें, जब हम आपसे कह रहे हैं कि आप दलाइल दें, क्योंकि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जो है वो फिर से अपना वो रेफरी जज वाली रुदात जो है वो दोहराना शुरू कर दी कि जनाब आप रेफरी जज हैं, रेफरी जज का ये काम नहीं होता। और एक वकील जो है वो एक जज को उसका काम बताना शुरू कर देता है बड़ी अदालत में कि ये आपके फ़राइज़ में नहीं आता कि आप इस केस को जो है वो सर नो सुने, आप बस अपना फ़ैसला सुनाएं। इस पर बाकर नजफी साहब जो हैं वो तैश में भी आ जाते हैं, उनको गुस्सा आ जाता है और वो कहते हैं कि आप दलाइल दें। जब हम आपसे कह रहे हैं कि आप दलाइल दें तो
تو آپ آگے سے بحث کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے کہ پہلے کبھی دلائل نہیں دیا، پہلے بھی دلائل دیتے رہے تو اب دوبارہ سے دلائل دے دیں۔ جو باقی کی دو ججز ہیں انہوں نے بھی اس معاملے میں جو ہے وہ علی باقر نجفی صاحب کا بھرپور ساتھ دیا اور اعظم نذیر تارڑ صاحب کو دلائل دینے کا کہا۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ میرا جو کیس ہے وہ بالکل کلیئر ہے اور میرے کلائنٹ نے ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی۔ موزل جج آگے سے جو ہے اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ جناب آپ نے کبھی زندگی بھر ایک دھیلا دیکھا بھی ہے؟ جس پر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، میں نے تو نہیں دیکھا۔ اس پر جو ہے وہ جج نے ریمارکس دیے کہ پھر جو چیز آپ نے دیکھی ہی نہیں ہے اس کا عدالت میں آ کے آپ کس طرح سے آپ عدالت میں جو ہے اس کی مثال دے سکتے ہیں جو چیز آپ نے خود دیکھی ہی نہیں۔ پھر سوالات جوابات کا سلسلہ جو ہے وہ یوں ہی چلتا رہتا ہے اور تارڑ صاحب جو ہے وہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ ججز کو اس بات پر آمادہ کر لیں کہ وہ فیصلہ سنائے، ان کی بیل جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی منظور کریں۔ نئے پروسیکیوٹر صاحب اپنے دلائل دیتے ہیں اتنے میں کہ جناب ان کے وہی سارے پوائنٹس ہیں، وہی 3-4 پوائنٹس ہیں کہ میرے جو کلائنٹس ہیں وہ 70 سال کے ہیں اور بیمار ہیں اور لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، ان کو ریلیف ملنا چاہیے اور انہوں نے ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی اور ان کے خلاف کوئی گواہ بھی نہیں ہے۔ نئے پروسیکیوٹر صاحب کہتے ہیں کہ ڈے فرسٹ سے جو ہے وہ ان کا وہی جو ہے وہ پرانے ریمارکس ہیں کہ ہم نے تو ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی، جیسے کہ شہباز شریف صاحب اکثر اپنے بیانات میں کہتے بھی تھے کہ میرے خلاف ایک دھیلے کی بھی کرپشن نکل آئے تو میں جو ہے وہ استعفیٰ دے دوں گا، اور اس طرح کے کئی سیاسی بیانات جو ہے وہ انہوں نے جاری بھی کیے تھے، جس پہ جو ہے وہ نئے پروسیکیوٹر صاحب کہتے ہیں کہ ان کے وہی سارے پوائنٹس ہیں۔ ساتھ ہی جو ہے وہ نئے پروسیکیوٹر نے ایک وعدہ معاف گواہ کا بیان بھی جو ہے وہ عدالت کو پڑھ کر سنایا۔ وہ میں یہاں آپ کو پڑھ کر سناؤں گی کہ انہوں نے مشتاق اینڈ کمپنی کے مالک کا بیان عدالت میں پڑھ کر سنایا کہ سلمان شہباز بیرون ملک سے پیسے بھجواتے تھے جس کی ٹرانزیکشن ہوئی تھی ان کے اکاؤنٹ میں، شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں، لیکن انہوں نے جعلی کمپنی بنائی ہوئی تھی جس کے نام پر پیسے منگوائے جاتے تھے اور مجھ سے چیک لے لیتے تھے، اپنے ریکارڈ میں شو کرواتے تھے کہ انہوں نے میری کمپنی سے قرضہ لیا ہے اور میرا اس سب سے جو ہے وہ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میرے اوپر بہت پریشر تھا اور میں مجبور تھا کیونکہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، تو میں کیسے جو ہے وہ ان کا حکم ٹال سکتا ہوں۔ ساتھ ہی آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ نون لیگ کا شروع سے جو ہے وہ یہی شیوا رہا ہے کہ اپنی طاقت کا استعمال کر کے جتنے غیر قانونی کام آپ کر سکتے ہیں وہ آپ کروا لیں۔ تو یہ جو ہے وہ انہوں نے وعدہ معاف گواہ کا بیان پڑھ کر سنایا کہ کس طرح سے وہ مشتاق اینڈ کمپنی کے مالک کا جو بیان تھا اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ ابھی صرف یہ ایک بیان آیا ہے کہ جس میں یہ ثابت ہوا کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ پوری طرح سے اس کیس میں ملوث تھے، اور جو وہ بار بار ایک بات کرتے ہیں کہ ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں ہے، ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی، تو یہ ایک گواہ کا بیان جو ہے وہ آج نئے پروسیکیوٹر نے پڑھ کر سنایا۔ ججز نے جو ہے وہ سماعت کل صبح 10 بجے تک مؤخر کر دی، لیکن جو خبریں آ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کل جو ہے وہ یہ ضمانت منظور ہو جائے، یہ بہت ہی مشکل لگ رہا ہے کیونکہ یہ کیس جو ہے وہ نئے سرے سے ججز نے سننا شروع کر دیا ہے اور اس کیس کا جو ہے وہ نئے سرے سے اب انہوں نے فیصلہ سنانا ہے۔ تو جو نون لیگ کو لگ رہا تھا کہ جج جو ہے وہ بدلنے سے ان کو کوئی فائدہ ہوگا، وہ اب بہت مشکل لگ رہا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھتی رہوں گی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔